बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तालिबान की गुज़िश्ता रोज़ झड़प हुई है NRF के जंगजुओं के साथ। NRF में आपको सिंपल अल्फाज में बता देता हूँ, नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट। अफ़गानिस्तान का जो सूबा है पंशेर, आपको याद होगा जब अमरीकी अफवाज का इनखला मुकम्मल हुआ और तालिबान ने अफ़गानिस्तान का कंट्रोल संभाला तो ये आखिरी सूबा था जिसे तालिबान ने कैप्चर किया था। उसकी वजह ये थी कि इस सूबे से, पंशेर से बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस सामने आ रही थी तालिबान के ख़िलाफ़। और कौन रेजिस्ट कर रहा था? नेशनल रेजिस्टेंस फोर्स रेजिस्ट कर रही थी तालिबान के ख़िलाफ़, जिसे आजकल लीड कर रहे हैं अहमद शाह मसूद के फर्जंद अहमद मसूद। और ये दोनों ग्रुप्स तकरीबन 5 माह के बाद एक बार फिर से गुज़िश्ता रोज़ आमने सामने हुए हैं और इतनी इंटेंस फाइटिंग हुई कि मैं आपको बताऊं, इस झड़प के नतीजे में 12 अफराद के हलाक होने की इतलात सामने आ रही हैं। क्यों ये ग्रुप्स एक बार फिर से इतने लंबे गैप के बाद आमने सामने हुए हैं और आगे क्या हो सकता है, आज की वीडियो में डिटेल आपके साथ शेयर करूंगा। उससे पहले आपको याद होगा 31 अगस्त 2021 वो वक्त था जब अमरीकी अफवाज ने अपना इनखला मुकम्मल किया और पंशेर का सूबा उस वक्त भी रहता था। तालिबान ने पंशेर को कंट्रोल नहीं किया था, पंशेर को कैप्चर नहीं किया था। और सितंबर के महीने में तकरीबन 2 हफ्ते तालिबान अनाउंस करते रहे पंशेर की लीडरशिप को, NRF की लीडरशिप को अनाउंस करते रहे, उन्हें ऑफर करते रहे पीस की, बातचीत की। लेकिन पंशेर की लीडरशिप ने, NRF के सरबराह अहमद मसूद ने लड़ाई को चूज किया मुज़ाकरात पर। और तालिबान और NRF के जंगजुओं के दरमियान तकरीबन 3 रोज तक लड़ाई जारी रही थी, जिसके बाद तालिबान ने पंशेर का कंट्रोल संभाल लिया था। और ये खबरें सामने आई कि जो NRF के सरबराह हैं अहमद मसूद, वो ताजिकिस्तान रवाना हो गए हैं। अब गुज़िश्ता हफ्ते एक खबर सामने आई कि तेहरान में, जहां पर अमीर खान मुत्तकी जो अबूरी वज़ीर ख़ारजा हैं तालिबान के, वो तेहरान के दौरे पर गए थे। वहां पर उन्होंने अपने हम मनसब से अमीर अब्दुल्लाहियान से मुलाकात की थी, ईरान के वज़ीर ख़ारजा थे। तो वहां पर ये खबर सामने आई कि वहां पर अहमद मसूद से मुलाकात हुई अमीर खान मुत्तकी की, अफ़गानिस्तान के अबूरी वज़ीर ख़ारजा की, जिस मुलाकात की सालिसी की तेहरान ने, ईरान ने इस मुलाकात की सालिसी की। इन दोनों लीडर्स को, इन दोनों ग्रुप्स के लीडरान को आमने सामने बिठाया और वहाँ पर गुफ्तगू हुई अहमद मसूद की अमीर खान मुत्तकी के साथ। और इसे कंफर्म किया अमीर खान मुत्तकी ने तेहरान में ही मीडिया से गुफ्तगू करते हुए। उन्होंने ये बताया कि हमारी मुलाकात हुई है अहमद मसूद के साथ और हमने अहमद मसूद को ऑफ़र किया है कि वो कभी भी अफ़गानिस्तान वापस आ सकते हैं, वहाँ पर अमन सुकून के साथ रह सकते हैं और तालिबान कोई भी इंतकाम या कोई भी इस किस्म की कार्रवाई अहमद मसूद या उनके जो ग्रुप है, उनके जो जंगजू हैं, उनके ख़िलाफ़ नहीं करेंगे। ये उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू में ये चीज़ कंफर्म की कि तेहरान में मुलाकात हुई है अमीर खान मुत्तकी और अहमद मसूद के दरमियान। जिसके चंद घंटों के बाद जो NRF के तर्जमान हैं उनका एक बयान सामने आता है। उन्होंने अपने बयान में ये कहा कि जो भी अमीर खान मुत्तकी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा वो सब गलत है, झूठ है, कोई इस किस्म की मुलाकात नहीं हुई। लेकिन अहमद मसूद का बयान सामने आया, अमीर खान मुत्तकी की मीडिया से गुफ्तगू पर उन्होंने रद्द अमल का इजहार करते हुए अहमद मसूद ने ये कहा कि मुझे कोई इस किस्म की ऑफर्स जो तालिबान की जानिब से, तालिबान के अबूरी वज़ीर ख़ारजा की जानिब से की गई है, मैं उसको मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करता हूँ। और उन्होंने ये कहा, गुस्से का इजहार करते हुए उन्होंने ये कहा कि ये कौन होते हैं मुझे मेरे ही मुल्क में बुलाने वाले? मैं जब चाहूँगा अपने मुल्क अफ़गानिस्तान, अपने सूबे पंशेर जा सकता हूँ और तालिबान के अबूरी वज़ीर ख़ारजा कुछ नहीं है जो मुझे ऑफ़र कर रहे हैं और मुझे एक सेफ़ पैसेज प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। अफ़गानिस्तान मेरा अपना मुल्क है, पंशेर मेरा अपना सूबा है, मैं जब चाहूँ वहाँ पर जा सकता हूँ। और जो खबरें सामने आई उनमें ये कहा गया कि मुलाकात तो हुई अफ़गानिस्तान के अबूरी वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी और अहमद मसूद के दरमियान। मुलाकात की खबरें तो बिल्कुल ठीक हैं, लेकिन ये भी सही है कि इन दोनों लीडरान के दरमियान कोई बातचीत जो है हतमी मराहिल पर नहीं गई और कोई भी दोनों लीडरान के दरमियान जो बातचीत है वो नतीजा खेज नहीं रही। उसकी वजह क्या है मैं आपको बता दूं। ये जो पंशेर की लीडरशिप है, जो NRF के सरबराह हैं अहमद मसूद, उन्होंने 2 मुतालबात तालिबान के सामने रखे थे उस वक्त भी जब तालिबान अफ़गानिस्तान का कंट्रोल 1 बाय 1 एक एक प्रोविंस करके संभाल रहे थे। तो पंशेर की जानिब से 2 मुतालबात सामने आए थे। एक तो ये कि तालिबान जो भी हुकूमत कायम करेंगे उसमें पंशेर को, पंशेर की लीडरशिप का उसमें हिस्सा होगा, पंशेर की लीडरशिप की उसमें रिप्रेजेंटेशन होगी। जिसका तालिबान ने ये जवाब दिया था कि अभी हम अबूरी हुकूमत कायम कर रहे हैं और जो ही एक मुस्तकिल सेटअप
قائم کیا جائے گا اس میں پنشیر کی لیڈرشپ کو کیا بلکہ تمام جو ایتھنسٹیز ہیں ان کی ریپریزنٹیشن اس مستقل حکومت میں ضرور ہوگی۔ دوسرا مطالبہ جو پنشیر کی لیڈرشپ کی جانب سے سامنے آیا تھا، انہوں نے یہ کہا تھا کہ پنشیر کو ایک آٹونومس پروونس کے طور پر تسلیم کیا جائے، جس مطالبے کو طالبان نے اسی وقت مکمل طور پر مسترد کیا تھا۔ تو تہران میں جو ملاقات ہوئی، اس ملاقات میں بھی یہی دو پہلو، یہی دو مطالبات ڈسکس ہوئے اور یہ ملاقات نتیجہ خیز نہیں رہی۔ اسی وجہ سے جو NRF کے لیڈرز ہیں، جو ترجمان ہیں، جو احمد مسعود ہیں، ان کی جانب سے اس طرح کی سٹیٹمنٹ سامنے آئی، جس کے تقریباً 10 روز کے بعد یہ جھڑپ جو گزشتہ روز ہوئی، یہ جھڑپ بلخ جو علاقہ ہے افغانستان کا، وہاں پر یہ جھڑپ ہوئی ہے رات گئے، جس کے نتیجے میں طالبان نے NRF کے 8 جنگجوؤں کو ہلاک کر دیا اور اس کے علاوہ 4 شہریوں کے بھی جان بحق ہونے کی اطلاعات ابھی تک سامنے آ رہی ہیں۔ بلخ میں آپ کو بتا دوں، یہ جو بلخ کا علاقہ ہے، یہ مزار شریف جو پروونشل کیپٹل ہے، بلخ کا جو علاقہ ہے وہ ازبکستان کے ساتھ اس کا بارڈر لگتا ہے، تاجکستان کے ساتھ بھی انڈائریکٹ بارڈر ہے بلخ کا۔ تاجکستان وہی ملک ہے جہاں پر احمد مسعود نے پناہ لے رکھی ہے، اور احمد مسعود کے علاوہ جو NRF کے بہت سارے جنگجو ہیں اور جو بہت سارے افغان ہیں، وہ بھی تاجکستان اور ازبکستان وہ منتقل ہوئے تھے ڈیورنگ دیٹ انخلاء کا جو پروسیس تھا، افغانستان سے امریکی انخلاء کا جو پروسیس تھا اور جس طرح کا کیوس تھا افغانستان میں، اس وقت تاجکستان وہ ملک تھا جس نے پنشیر کی لیڈرشپ کو بہت زیادہ سپورٹ کیا تھا، اور جتنے بھی لیڈرز افغانستان کے بھاگے تھے افغانستان سے، انہوں نے تاجکستان میں ہی پناہ لی تھی۔ تو یہ جو بلخ کا علاقہ ہے، یہاں پر یہ لڑائی ہوئی ہے، لیکن اس کی ابھی تک حتمی وجہ سامنے نہیں آئی کہ یہ جو جنگجو تھے NRF کے، یہ کیا تاجکستان یا ازبکستان سے افغانستان انٹر ہو رہے تھے، ان کی لڑائی دونوں گروپوں کی کس وجہ سے ہوئی، وہ ریزن ابھی تک سامنے نہیں آئی۔ لیکن انکنفرمڈ رپورٹس سامنے آ رہی ہیں کہ NRF دوبارہ سے تیاری کر رہا ہے، یہ گروپ دوبارہ سے تیاری کر رہا ہے طالبان کے خلاف لڑنے کے لیے۔ ایک تو ISIL ہے جو کہ طالبان کے خلاف اس وقت بھی افغانستان میں لڑ رہا ہے، اور دوسرا یہ گروپ احمد مسعود کا پنشیر کی ریزسٹنس فرنٹ یہ بھی تیاری کر رہی ہے، جس کی انکنفرمڈ رپورٹ سامنے آ رہی ہیں کہ کوئی ملک ہے جو انہیں روسی ساختہ اسلحہ پرووائڈ کر رہا ہے۔ اب روسی ساختہ اسلحہ پرووائڈ کرنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ روس ہی پرووائڈ کر رہا ہوگا، بلکہ بہت سارے دیگر ممالک، اسپیشلی سینٹرل ایشین کنٹریز، تاجکستان، ازبکستان، یہ بھی روسی ساختہ اسلحہ استعمال کرتے ہیں۔ بہرحال یہ انکنفرمڈ کچھ پکچرز ہیں، کچھ خبریں ہیں جو کہ گردش کر رہی ہیں ڈیفرنٹ میڈیا آؤٹلیٹس پر، سوشل میڈیا پر اسپیشلی اس طرح کی تصاویر گردش کر رہی ہیں جس میں احمد مسعود کے جو جنگجو ہیں وہ روسی ساختہ اسلحے کے ساتھ دکھائے گئے ہیں، اور یہ بتایا گیا ہے کہ اسپیشلی تہران میں ہونے والی ملاقات کے بعد ایک بار پھر سے NRF نے، نیشنل ریزسٹنس فرنٹ نے ایک بار پھر سے تیاری پکڑ لی ہے طالبان کو ٹف ٹائم دینے کے لیے۔ بہرحال گزشتہ روز جو جھڑپ ہوئی اس میں NRF کے 8 جنگجو اور اس کے علاوہ 4 شہری بھی ہلاک ہوئے ہیں۔ آگے کیا ہوتا ہے، کیا طالبان کی جانب سے، کیا نیشنل ریزسٹنس فرنٹ جس کی جانب سے ابھی تک کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ جاری نہیں کی گئی، جو ہی NRF کی جانب سے یا طالبان کی جانب سے کوئی رد عمل جاری کیا جاتا ہے، اس کے حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹس دوں گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔